अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में हमने सूरतुल बकरा की आयत नंबर 181 से 200 तक मैंने आप सबको उर्दू तर्जमा सुनाया था। इस वीडियो में हम नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। और कोई कहता है कि ए हमारे रब, हमें दुनिया में भलाई दे और आखिरत में भी भलाई, और आग से हमें बचा, आग के अजाब से हमें बचा। ऐसे लोग अपनी कमाई के मुताबिक दोनों जगह हिस्सा पाएंगे और अल्लाह को हिसाब चुकाते कुछ देर नहीं लगती। ये गिनती के चंद रोज़ हैं जो तुम्हें अल्लाह की याद में बसर करने चाहिए। फिर जो कोई जल्दी करके 2 ही दिन में वापस हो गया तो कोई हर्ज नहीं, और जो कुछ देर ज़्यादा ठहर कर पलटा तो भी कोई हर्ज नहीं। ये दिन इसने तकवा के साथ बसर किया हो। अल्लाह की नाफरमानी से बचो और खूब जान रखो कि एक रोज़ उसके हजूर में तुम्हारी पेशी होने वाली है। इंसानों में कोई तो ऐसा है जिसकी बातें दुनिया की ज़िंदगी में तुम्हें बहुत भली मालूम होती हैं, और अपनी नेक नीति पर वो बार बार खुदा को गवाह ठहराता है, मगर हकीकत में वो बदतरीन दुश्मन हक के होता है। जब उसे इक़्तिदार हासिल हो जाता है तो वो ज़मीन में उसकी सारी दौड़ धूप इसलिए होती है कि फसाद फैलाए, खेतों को गारत करे और नस्ल इंसानी को तबाह करे। हालांकि अल्लाह जिसे वो गवाह बना रहा था फसाद को हरगिज़ पसंद नहीं करता। और जब उससे कहा जाता है कि अल्लाह से डर, तो वो अपने वक़ार का ख्याल इसको गुनाह पर जमा देता है। ऐसे शख्स के लिए तो बस जहन्नुम ही काफ़ी है, और वो बहुत बुरा ठिकाना है। दूसरी तरफ इंसानों ही में कोई ऐसा भी है जो रज़ाए इलाही की तलब में अपनी जान खपा देता है, और ऐसे बंदों पर अल्लाह बहुत मेहरबान है। ए ईमान लाने वालों, तुम पूरे के पूरे इस्लाम में आ जाओ और शैतान की पैरवी ना करो कि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। जो साफ साफ हदायत तुम्हारे पास आ चुकी हैं, अगर उनको पा लेने के बाद फिर तुमने लग़रिश खाई तो खूब जान रखो कि अल्लाह सब पर गालिब और हकीम व दाना है। इन सारी नसीहतों और हदायतों के बाद भी लोग सीधे ना हों तो क्या अब वो इसके मुंतज़िर हैं कि अल्लाह बादलों पे पर लगाए फरिश्तों के पर साथ लिए खुद सामने आ मौजूद हो और फैसला ही कर डाला जाए? आखिरकार सारे मामलात पेश तो अल्लाह ही के हजूर होने वाले हैं। बनी इसराइल से पूछो कैसी खुली खुली निशानियां हमने उन्हें दिखाई हैं, और फिर ये भी इन्हीं से पूछ लो कि अल्लाह की नेमत पाने के बाद जो कौम उसको शिकावत से बदलती है उसे अल्लाह कैसी सज़ा सुना देता है। जिन लोगों ने कुफर की राह इख्तियार की है उनके लिए दुनिया की ज़िंदगी बड़ी महबूब और दिलपसंद बना दी गई है। ऐसे लोग ईमान की राह इख्तियार करने वालों का मजाक उड़ाते हैं, मगर क़यामत के रोज़ परहेज़गार लोग ही उनके मुकाबले में आली मुकाम होंगे। रहा दुनिया का रिज़्क तो अल्लाह को इख्तियार है, जिसे चाहे बेहिसाब दे। इब्तिदा में सब लोग एक ही तरीके पर थे, फिर ये हालत बाकी ना रही और इख्तलाफात रोनमा हुए। तब अल्लाह ने नबी भेजे जो राह रास्त पर बशारत देने वाले और कज रवी के नताइज से डराने वाले थे, और उनके साथ किताब बरहक नाजिल की ताकि हक़ के बारे में लोगों के दरमियान जो इख्तलाफात रोनमा हो गए हैं उनका फ़ैसला करे। इन इख्तलाफात के रोनमा होने की वजह ये ना थी कि इब्तिदा में लोगों को हक़ बताया नहीं गया था, नहीं, इख्तलाफात इन लोगों ने किया जिन्हें हक़ का इल्म दिया चुका था। उन्होंने रोशन हदायत पा लेने के बाद महज इसलिए हक़ को छोड़कर मुख्तलिफ तरीके निकाले कि वो आपस में ज़्यादती करना चाहते थे।
پس جو لوگ انبیاء علیہ السلام پر ایمان لے آئے انہیں اللہ نے اپنے اذن سے اس حق کا راستہ دکھا دیا جس میں لوگوں نے اختلافات کیا تھا۔ اللہ جسے چاہتا ہے راہ راست دکھا دیتا ہے۔ پھر کیا تم لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی جنت کا داخلہ تمہیں مل جائے گا، حالانکہ ابھی تم پر وہ سب کچھ نہیں گزرا ہے جو تم سے پہلے ایمان لانے والوں پر گزر چکا ہے۔ ان پر سختیاں گزری، مصیبتیں آئیں، ہلاک مارے گئے، حتیٰ کہ وقت کا رسول اور اس کے ساتھی اہل ایمان چیخ اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی۔ اس وقت انہیں تسلی دی گئی کہ ہاں اللہ کی مدد قریب ہے۔ لوگ پوچھتے ہیں ہم کیا خرچ کریں؟ جواب دو کہ جو مال بھی تم خرچ کرو اپنے والدین پر، رشتہ داروں پر، یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں پر خرچ کرو، اور جو بھلائی بھی تم کرو گے اللہ اس سے باخبر ہوگا۔ تمہیں جنگ کا حکم دیا گیا ہے اور جو کچھ جو تمہیں ناگوار ہے، ہو سکتا ہے کہ ایک چیز تمہیں ناگوار ہو اور وہی تمہارے لیے بہتر ہو، اور ہو سکتا ہے کہ ایک چیز تمہیں پسند ہو اور وہی تمہارے لیے بری ہو۔ اللہ جانتا ہے، تم نہیں جانتے۔ لوگ پوچھتے ہیں ماہ حرام میں لڑنا کیسا ہے؟ کہو اس میں لڑنا بہت برا ہے، مگر راہ خدا سے لوگوں کو روکنا اور اللہ سے کفر کرنا اور مسجد حرام کا راستہ خدا پرستوں پر بند کرنا اور حرم کے رہنے والوں کو وہاں سے نکالنا اللہ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ برا ہے، اور فتنہ خون ریزی سے شدید تر ہے۔ وہ تو تم سے لڑے ہی جائیں گے، حتیٰ کہ اگر ان کا بس چلے تو تمہیں اس دین سے پھیر لے جائیں، اور یہ خوب سمجھ لو کہ تم میں سے جو کوئی اس دین سے پھرے گا اور کفر کی حالت میں جان دے گا، اس کے اعمال دنیا اور آخرت دونوں میں ضائع ہو جائیں گے۔ ایسے سب لوگ جہنمی ہیں اور ہمیشہ جہنم ہی میں رہیں گے۔ باخلاف اس کے جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے خدا کی راہ میں اپنا گھر بار چھوڑا اور جہاد کیا ہے، وہ رحمت الہی کے جائز امیدوار ہیں، اور اللہ ان کی لغزشوں کو معاف کرنے والا اور اپنی رحمت سے انہیں نوازنے والا ہے۔ پوچھتے ہیں شراب اور جوئے کا کیا حکم ہے؟ ان دونوں چیزوں میں بڑی خرابی ہے، اگرچہ ان میں لوگوں کے لیے کچھ منافع بھی ہے، مگر ان کا گناہ ان کے فائدے سے بہت زیادہ ہے۔ پوچھتے ہیں ہم راہ خدا میں کیا خرچ کریں؟ کہو جو کچھ تمہاری ضرورت سے زیادہ ہے، اس طرح اللہ تمہارے لیے صاف صاف احکام بیان کرتا ہے، شاید کہ تم دنیا اور آخرت دونوں کی فکر کرو۔ پوچھتے ہیں یتیموں کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے؟ کہو جس طرز عمل میں ان کے لیے بھلائی ہو وہی اختیار کرنا بہتر ہے۔ اگر تم اپنا اور ان کا خرچہ اور رہنا سہنا مشترک رکھو تو اس میں کوئی مضحکہ نہیں، اگر وہ تمہارے بھائی بند ہی تو ہیں۔ برائی کرنے والے اور بھلائی کرنے والے دونوں کا حال اللہ پر روشن ہے۔ اللہ چاہتا تو اس معاملے میں تم پر سختی کرتا، مگر وہ صاحب اختیار ہونے کے ساتھ ساتھ صاحب حکیم بھی ہے۔ میں آپ سب کو اللہ کی طرف بلاتی ہوں، وہ راستہ جو ہدایت کا راستہ ہے، اور آپ سب کو نصیحت کرتی ہوں کہ آپ زیادہ سے زیادہ استغفار کیا کریں تاکہ ہم پہ اللہ کا فضل و کرم ہو۔ آج ہم نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 201 سے 220 تک میں نے آپ سب کو ترجمہ سنایا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔